वो गायब कैसे है, वो जाहिर कैसे है। जो जैसे हाफिज़ दुआओं में पढ़ा जाता है, या बातिनन फी ज़ुहूरिही व या ज़ाहिरन फी बुतूनिही, अल्लाह के लिए कहा जाता है कि ऐ वो ज़ात जो अपने छुपने में ज़ाहिर है और जो अपने ज़ुहूर में छुपी हुई है, इस सिफत का इजहार मेरे इमाम ने किया है। और मैं अजीज़ गुफरान को 14-15 बरस का लड़का था ये उस वक्त, जब से मैं जानता हूँ, कराची जाता था। और ये आके कुछ इल्मी मसाइल जब होते थे, सलमान भाई इनके वालिद वो मुझसे जो सवाल करते थे, मैं अपनी नाक़िस मुबर्रह इल्म के तहत जवाब देता था। और ये दरवाजे की टेक लगा के बड़े गौर से मुझे देखा करता था। तो उस वक्त से, और अल्हम्दुलिल्लाह मुझे खुशी इस बात की है कि 4 पैसे जब जेब में आ जाएं तो बंदा ऐशो इशरत की तरफ जाता है। इसके पास जो भी आया इसने कोशिश की मैं मौला के रास्ते पे कैसे लगाऊं। हाँ, और मुझे इस बात की बड़ी खुशी हुई कि इसने मुझे कहा कि मुझे साल में 200 मजलिस आप दें। अब जाहिर है नामुमकिन है ना मैं इतनी दे सकता हूँ, पूरा मुल्क पड़ा है, लेकिन बहरहाल उसकी ये तड़प है कि 200 मजलिस। हाँ, तो अब यकम रमजान से 21 रमजान 21 रोजा प्रोग्राम दिया है और नाम रखा गया है मुंतज़र। मीम नून ते रे 5 हरफों का मजमुआ है। और इसी में मेरे सरकार की पता नहीं कितनी सिफतें छुपी हुई हैं। मीम जाहिर करती है इस बात को कि ये भी अपने वक्त का मोहम्मद है। जो और नून लफ्ज़ नूर का नुमाइंदा है, क्योंकि नूर के अदद के साल में मेरे मौला दुनिया में आए। मैं आपको अदद बताता हूँ, आप निकाल लें। नून के रे के 200 हैं, ये बने 256 और 256 हिजरी में सरकार आए दुनिया में है? हाँ, तो नूर के, हालांकि सारे नूर खुदा है, लेकिन ये नूर के साल में आया है, इसलिए अल्लाह यहदिल्लाहु लिनूर ही मैं यशा, कुरान में अल्लाह कहते हैं मैं जिसके बारे में चाहूं उसे अपने नूर की तरफ हिदायत करता हूं। तो इस मुनासबत से, और आगे क्या है, ते, ये बैक वक्त 2 सिफतों की नुमाइंदा है, तौहीद की भी ततहीर की भी। हाँ, मेरे मौला का ये लक़ब बताता है, तौहीद तलाशने वालों इधर से मिलेगी। हाँ, कह देने का नाम मुवहिद नहीं होता। अल्हम्दुलिल्लाह चैनल चल पड़ा है, हम बताएंगे जमाने को कि हम किस तौहीद के मानने वाले हैं। हम वो तौहीद नहीं बताएंगे जो मौलवी समझ में आई, हम वो बताएंगे जो अली ने समझाई। हाँ, 2 अशरे और इस पर किताब भी छपी फिर तौहीद अल आरिफीन के नाम से। ज़ोए ये सरकार के ज़हूर की तरफ इशारा करती है। और हाफिज़ साहब एक जुमला कहे बिना मैं नहीं रहूंगा, हर बंदा कहता है, इन शियों में तो कम अज कम। और ये वो ज़ात है, चाहे कोई कलमा नहीं भी पढ़ता उसे भी किसी निजात देने वाले की इंतजार जरूर है। अक़वाम आलम को इंतजार है कि कोई निजात देने वाला आएगा कि जो जमीन पे इंसान को इंसान बनाएगा। हाँ, ज़हूर ज़हूर तो हर कोई कहता है, लेकिन बच्चों जरा इस लफ्ज पे गौर तो करो। ज़ोए हे वाओ, हे और वाओ होवा बनता है, और होवा गैबत का हर्फ है, यानी ये जाहिर हो के भी गायब रहेगा, नहीं पता चलेगा जमाने को ये क्या था क्या है। हाँ, और रे मुंतज़र का आखिरी हर्फ जो है वो है रे, और ये इशारा है रजात की तरफ। जिसको हसरत है कि मैं अपने मौला की सल्तनत देखता, चाहे मर भी गया कब्र से उठाया जाएगा,
اور میں پوری علمی ضمانت سے کہہ رہا ہوں، انبار لگا کے کتابوں کا جن پہ چھت قائم ہے تیرے مذہب کی، ان میں نے یہ فرمان پڑھا ہے کہ جو بندہ انتظار کرتے ہوئے مر گیا، جب کعبے کی چھت پہ اذان ہوگی قبر میں فرشتے آئیں گے، قوم اماموں کا ینتظر ہوگا، اٹھ تیرا امام تیرا انتظار کر رہا۔ کیا مقدر کا سکندر ہے وہ شخص کہ خدائی جس کے انتظار میں ہے وہ اپنے حقدار کے انتظار میں ہے۔ ہاں تو صاف کہہ دینا چاہتا ہوں باشگاف الفاظ میں، اس چینل سے نہ نصیریت کا پرچار ہوگا نہ مقصریت کا پرچار ہوگا، دونوں سے بیداری کا پرچار ہوگا۔ بس محمد و آل محمد کے فضائل چونکہ منتظر ہے، 75% پروگرام سرکار زمانہ جل اللہ ظہورہ شریف پر ہوں گے۔ ہاں، اور اس میں کم از کم ایک ماہانہ پروگرام آپ حضرات کے سوالوں کے جواب کے لیے بھی ہوگا۔ آپ اپنے اپنے سوالات لکھ کر منتظر ٹی وی کے پہنچائیں گے، وہ اس حقیر کی خدمت میں پہنچائیں گے، تو میں اپنے ناقص مبرد علم کے ساتھ البتہ آپ کو یعنی ہوں عقائد کے ساتھ تعلق رکھنے والے، جہاں کائنات کے مقصر مل کر پہاڑ کھڑا کر دیں، اگر ریت کی طرح نہ اڑا دوں تو قائم کا رعایا نہیں۔ مجلس تو ایک ہوتی ہے، وہاں 2000 4000 10,000 20,000 بندے نے سنا، یہ تو پھر پوری دنیا میں پیغام جائے گا۔ ہاں، اور انشاءاللہ ہم بتائیں گے میرے مولا کو اپنے فضائل منوانے کے لیے خدا کہلوانے کی ضرورت نہیں۔ سمجھ میں آ رہی ہے بات یا نہیں؟ اب دیکھیں، جعفر شاگرد ہے میرا، عاقل شاگرد ہے میرا، میں ان کی کسی بات کا رشک کروں گا کہ جعفر کی خطابت میرے پاس ہوتی، عاقل کا علم میرے، یہ تو کر سکتے ہیں مجھ پہ کہ استاد کا علم، استاد کی خطابت میرے پاس ہوتی، اور مجھے تو وہ علی دیا ہے ذات واجب نے۔ علی نہیں کہتا کہ میں اللہ ہوں، بلکہ جو اللہ کہے جلا دیتا ہے، مار دیتا ہے، پتہ نہیں خالق ہو کر کیا دیکھتا ہے، وہ کہتا ہے میں علی ہوں۔ ہاں، تو انشاءاللہ وہ آپ تک پیغامات پہنچتے رہیں گے، جو صحیح عقیدہ، جو عقائد حقہ، جو محمد و آل محمد نے ہمیں توحید سکھائی ہے وہ آپ تک آئے گی، جو نبوت دی ہے وہ آپ تک پہنچے گی، جو ولایت دی ہے اس پر ولایت کا پرچار ہوگا، سلطان کربلا کی عزاداری کا پرچار ہوگا، اور اس ولایت اور عزاداری کو ماننے والے علماء چاہے جہاں کے ہوں گے وہ ہمارے سر کا تاج ہوں گے، ہم انہیں واجب التعظیم سمجھیں گے، لیکن جو شیعہ کہلوا کے میرے مولا کی ولایت پہ انگلی اٹھائے گا پھر وہ نہیں رہے گی۔ چونکہ وہ دور ہم نے دیکھا ہے جب ہمارے آباء و اجداد تہ خانے میں بیٹھ کر ایک عالم سے ولایت سنتے تھے، تب ان سے ولایت کسی نے نہیں چھینی، اب تو ہم زمین کے اوپر ہیں۔ اور اسی کے ساتھ میری دعا ہے کہ پروردگار عالم بطفیل محمد و آل محمد اس چینل میں خیر و برکت عطا کرے اور صحیح پیغام حق کا گھر گھر پہنچے، اور جب منتظر کعبے کی چھت پہ ظہور کرے تو وہ کم از کم اتنا ضرور کہے کہ ہاں تم نے مجھ سے نمک حرام ہی نہیں، وما علینا الا البلاغ۔